अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। कल का महफूज किया गया फैसला आज सामने आ गया और चेयरमैन पीटीआई की तोशाखाना केस में सजा मअतल और जमानत पर उनकी रिहाई का परवाना जारी कर दिया गया है। लेकिन सजा मअतली के बाद चेयरमैन पीटीआई की साइफर केस में गिरफ्तारी डाल दी गई है। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई 30 अगस्त तक जुडिशियल रिमांड पर हैं, लेकिन इस फैसले को जो कि आज सामने आया है सियासी जमातों की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से जो रद्द अमल सामने आया है उसमें उनका ये कहना था कि सज़ा मुअत्तल हुई है, ख़त्म नहीं हुई है। साथ ही साथ उन्होंने मज़ीद कहा कि चीफ जस्टिस का गुड टू सी यू का पैगाम इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक पहुंच गया। जबकि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के तर्जुमान फिरदौस आशिकवान ने आज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, उनकी जानिब से भी यही कहा गया कि ये फैसला जो है वो कानून के तकाज़ों को पूरा नहीं कर रहा है। अताउल्लाह तारा ने भी कहा कि लाडले को रिलीफ देना तो मकसूद था। अब सवाल ये है कि पहले रिहाई फिर गिरफ्तारी, क्या चेयरमैन पीटीआई कानून के जाल में फंसे रहेंगे या कुछ सूरत हाल आगे जाकर तब्दील हो सकती है, इस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ आज चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने नैब तरमीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त पर समाअत की, जिसके दौरान चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए कि अटॉर्नी जनरल ने ये बात तस्लीम की थी कि इसमें खामियां हैं। और साथ ही साथ चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से अदलिया में मुदाखलत की कोशिश की गई। तो अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या पीडीएम हुकूमत ने आईनी तरमीम करके अदलिया के काम में मुदाखलत की? ये सवाल अपने मेहमानों के सामने हम आज के प्रोग्राम में रखेंगे। साथ ही साथ बेबस लाचार आवाम की बात करेंगे जो कि सड़कों पर रुल रहे हैं, क्योंकि मसला ये है कि जो बिजली के बिल्स हैं वो इस कदर ज़्यादा हैं, उनमें इजाफी टैक्सेस इतने ज़्यादा हैं कि अब आवाम के लिए ये बिल अदा करना मुमकिन नहीं रहा है। विफाकी काबीना का इजलास भी हुआ, लेकिन आवाम को रिलीफ देने के हवाले से कोई खातिर खा फैसला नहीं हो सका। रिलीफ तो खैर क्या मिलना है, ये भी खदशे का इजहार किया जा रहा है कि बिजली मजीद महंगी हो सकती है। 2 रुपये 7 पैसे फी यूनिट इजाफे का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है और कल नेपरा में इसकी समाअत भी होगी। तो मसला अब ये सामने आ रहा है कि आवाम को रिलीफ किस तरह से दिया जा सकता है, क्योंकि IMF को एतमाद में लिए बगैर ये मुमकिन नज़र नहीं आता है। ये सवाल बड़ा अहम है कि आवाम को रिलीफ देना IMF की इजाज़त से मशरूत क्यों है। इसमें आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले काशिफ, आपसे ये सवाल है, आज हमने देखा कि बड़ा अहम फैसला सामने आया, पहले रिहाई फिर गिरफ्तारी। आपको क्या लग रहा है, चेयरमैन पीटीआई इसी तरह कानून के जाल में फंसे रहेंगे? आगे क्या होने वाला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इम्तियाज़ भाई, मुनव्वर भाई, शुमाइला, गुड टू सी यू ऑल ऑफ यू। देखें, बात ये है कि हम ये बात तवातर से करते रहे कि जो सुप्रीम कोर्ट का मामला है, जो हाई कोर्ट का मामला है, जो ट्रायल कोर्ट का मामला है, यहाँ पे ये चीज़ बिल्कुल वाज़ेह थी कि जो एक सीक्वेंस नज़र आ रहा था उसमें जो दिलावर साहब ने फैसला दिया, ट्रायल कोर्ट ने, सेशन ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ, उसमें हक दिफा नहीं दिया गया। और इसमें मैंने कल भी आपसे गुजारिश की थी कि जो अमजद परवेज साहब वकील हैं उन्होंने खुद तस्लीम किया कि हक दिफा देना चाहिए था और उसमें उन्होंने ट्रायल कोर्ट को भी ये बात कही। अब जब हाई कोर्ट का तफसीली फैसला जारी हुआ है तो उसमें जो बेल के लिए उन्होंने रेफरेंसेस डाले हैं उसमें नवाज शरीफ साहब वर्सेस नैब जो रेफरेंस है वो भी डाला गया है। उसमें 3-4 और मेजर केसेस के रेफरेंसेस डाले गए हैं जो बकौल बाइल्फाज इम्तियाज़ फरहान साहब, लतीफ़ खोसा साहब को कहीं असाइनमेंट तो नहीं दी पीपल्स पार्टी वालों ने, उनका रेफरेंस डाला गया है कि उन्होंने ये रेफरेंसेस दिए और इस रेफरेंस की बुनियाद पर बेल बनती है। लेकिन वो जो मज़ेदार बात है, जो सुबह से हम ये तो लोग सोच रहे थे कि पता नहीं शायद चेयरमैन तहरीक इंसाफ साहब रिलीज हो जाएंगे, उन्होंने वो बेल जो ग्रांट की है वो इंस्टेंट सिर्फ इसी केस में की है। उसके अलावा उन्होंने किसी ऐसे केस में नहीं कहा कि जो दीगर मुकदमात हैं उनमें जो गिरफ्तारी डल चुकी, या जैसे साइफर के मामले के ऊपर एक लेटर सामने आ गया कि जुडिशियल रिमांड पर रखें और 30 अगस्त को उनको कोर्ट के सामने पेश किया जाए। उसके बाद जो FI है वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जिस्मानी रिमांड का तकाजा कर सकती है, ऐसी शुनीद है यहाँ पर। सो इस तमाम सूरत हाल के पेश नज़र मैं ये बात पहले भी कह चुका हूँ और मेरे दीगर जो पैनलिस्ट हैं वो इस बात से इत्तफाक करते रहे हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर 200 के करीब मुकदमात हैं।
اب وہ جب مقدمات 200 کے 200 مقدمات میں یا ان کی بریت ہونا مقصود ہے یا اس میں ضمانت ہونا مقصود ہے، اس کے بعد ہی چیئرمین تحریک انصاف جو ہے وہ باہر آ سکتے ہیں. اس سے پہلے چیئرمین تحریک انصاف کو کسی قسم کی کوئی مائلیج نہیں مل سکتی اور وہ جیل سے باہر نہیں آ سکتے. اللہ یہ اگر کوئی سپریم کورٹ بھی انٹروین کرے، لیکن سپریم کورٹ بھی جو جوڈیشری ہے، جو سول کورٹ ہے، سیشن کورٹ یا ہائی کورٹ، ان کے معاملات کو اوور رول کر کے ان کو باہر پروڈیوس نہیں کر سکتی. سو یہ بات خاطر جمع رکھیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ چیئرمین تحریک انصاف جو ہے ان کا معاملہ جو ہے، اور ابھی تک جو معاملہ ہوا ہے وہ سزا سسپینڈ ہوئی ہے. اب اسی ہائی کورٹ کے بینچ نے دوبارہ اس سارے کیس کو سننا ہے. یہی اب ٹرائل کورٹ کے طور پہ سنے گا، اور اس کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 3 سال کی جو سزا ہے وہ بڑھ جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے وہ 3 سال کی سزا ختم ہو جائے اور چیئرمین تحریک انصاف بری ہو جائیں، یا سزا کنٹینیو ہو اور ان کو یہ سزا پوری کرنی پڑے. سو ان اینی کیس تحریک انصاف کے چیئرمین جو ہے ان کو باہر کی تازہ اور آزادی کی ہوا جو سی ہے وہ حاصل کرنے میں خاصا ٹائم درکار ہوگا. صحیح، ٹھیک ہے. اچھا منور، آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں، رہائی اور پھر گرفتاری اور سزا معطلی کے بعد کیا چیئرمین پی ٹی آئی دوبارہ پارٹی کے چیئرمین بن گئے ہیں؟ پہلے اس کو معطل کر دیا گیا تھا. جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم آپ ہی کے پروگرام میں یہ بات کرتے رہے کہ جو ان کو سزا سنائی گئی وہ کسی جلد بازی کا نتیجہ تھا اور یہ انصاف کے خون کے مترادف تھا. تو یہ ہائی کورٹ کا میں جو فیصلہ ہے میں تو اس کو ایک اچھا قدم سمجھتا ہوں. قانون کی عملداری ہونی چاہیے اور کیس دیکھنا چاہیے، فیس نہیں دیکھنا چاہیے. تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے اگرچہ چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے وہ پٹیشن بھی فائل کر چکے ہیں اور سپیریئر کورٹس کو یہ درخواست بھی کر چکے ہیں کہ ان کے کیسز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہ لگائے جائیں، لیکن اس کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیس دیکھے بغیر جو فیصلہ دیا وہ قانون کے عین مطابق، اور میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھا قدم. ٹھیک ہے. اچھا امتیاز صاحب، اچھا یہ جی منور، دوسری بات یہ ہے کہ ابھی چیئرمین پی ٹی آئی کا سفر ختم نہیں ہوا. ابھی ان کے لیے کافی مشکلات ہیں. 11 مقدمات میں ان کی ضمانت منسوخ ہو چکی ہے حاضری نہ ہونے کی وجہ سے. تو ان کے وکیل اگرچہ وہ کہہ چکے ہیں کہ بھی وہ تحویل میں ہونے کی وجہ، اسٹیٹ کی تحویل میں ہونے کی وجہ سے عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے، لہٰذا ان کی ضمانتوں کو ریسٹور کیا جائے. لیکن یہ ہے کہ ابھی تک ان پہ فیصلہ نہیں آیا، اور جب تک یہ فیصلے نہیں ہوتے اس وقت تک جو ہے وہ ان کی رہائی ممکن نہیں. اور دوسرا یہ سائفر کا معاملہ ہے، وہ اس میں بھی حاصل کر کے اگر نہ بھی کرتے تو جب تک ریٹن آرڈر اگر عدالت کا جیل حکام تک نہ پہنچتا ان کی رہائی ہونی نہیں تھی. تو یہ اگر لیٹر نہ نکالتے اور کل کا انتظار کر لیتے، کیونکہ 2 سے 3 دن لگتے ہیں تحریری احکامات جو ہے وہ آگے جانے تک، تو وہ ان کی رہائی پھر بھی کل نہیں ہونی تھی. لیکن یہ ہے کہ شاید انتظامیہ کو اور حکومتی ادارے کو ذرا زیادہ جلدی تھی، اور اس معاملے میں انہوں نے سائفر کیس میں بھی ان کی گرفتاری ڈال دی. اب کل جب ان کی ایک کیس سے ضمانت ہو رہی ہوئے گی اور دوسرے کیس میں ان کی گرفتاری بھی ممکن ہو جائے گی. صحیح، ٹھیک ہے. اچھا امتیاز صاحب، ایک سوال ہے آپ سے یہ کہ سپریم کورٹ کا جو پیغام ہے وہ ماتحت عدالت تک پہنچ گیا ہے، یہ کہا گیا ہے سابق وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے، تو پھر ایک طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کو بھی مشکوک قرار دیا انہوں نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ظاہر ہے یہ انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا، لیکن شمائلہ بات یہ ہے کہ اگر دلاور ہمایوں یا ہمایوں دلاور جو بھی ریلیونٹ کورٹ کے جج تھے، اگر وہ اس کو 6 مہینے تک سننے کے بعد بھی یہ فیصلہ کرتے ہیں نا، تب بھی اپیل ہونی تھی اور اسی طرح بیل آؤٹ ہونا تھا. اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ جی حق کے دفاع دے دیتے تب بھی یہی ہونا تھا، کیونکہ یہ اپلیٹ کورٹ ہے، یہ نواز شریف کا کیس نہیں ہے کہ جہاں سپریم کورٹ نے ایک وہ جج لگایا، مانیٹرنگ جج لگایا ہو اور ان کے اوپر بیٹھا ہو ریلیونٹ کورٹ کے اوپر اور ٹائم فکس کر دیا ہو کہ اتنے عرصے کے اندر اس کا فیصلہ ہونا ہے. ایسا اس کیس میں نہیں ہوا. اس میں ادھر سے بس لفظوں کی مانیٹرنگ ہوئی، وہ بھی فیور میں ہوئی، ادھر ملزم کے فیور میں نہیں تھی، ملزم کے اگینسٹ تھی. اور یہ کیس ہم ایک اس کو کلیئر بھی کر لیں کہ ایک تو یہ کہ اپیل میں جانا تھا، اور اپیل میں ہوتا ہے کہ بھئی 3 سال کی سزا ہوتی ہے اس میں اپیل. پھر اگر یہ ہائی کورٹ بھی اگر کچھ اور فیصلہ کرتی مثال کے طور پہ تو پھر وہ جانا تھا ادھر سپریم کورٹ کرتی.
जो कल एक मुनव्वर भट्ट साहब एक बात फरमा रहे थे वो भी हो सकती थी, लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करती कि वो दोबारा रेलेवेंट जज को भेज देती कि जनाब आपने सही से नहीं सुना, इसको मजीद सही से सुन के आए। लेकिन होना यही प्रोसेस था। हम जो बात कर रहे हैं ना वो ज्यादती की जज ने फला, मैं समझता हूँ कि जो रेलेवेंट कोर्ट थी दिलावर हुमायूं साहब वाली, उसके फैसले से फ़ायदा पहुंचा इस केस में। ये जो पीटीआई के चेयरमैन हैं उन्हें इस केस में फ़ायदा पहुंचा है। और दूसरी बात ये है कि ये हम तोशा खाने की बात नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन के अंदर वो जो घड़ी इनके पास पैसा आया था वो इन्होंने डिक्लेरेशन में शो नहीं किया था। ये वो वाला केस है। सही, हाँ। ये केस नहीं है कि जी घड़ी भेज दी थी और उस पे हमारे जो बाहर व्हाट्सएप ग्रुप पे जो हमारे खिलाफ भी कभी लिखते हैं तो वो यही लिखते हैं और नहीं घड़ी फलाने भी भेजी। घड़ी बेचने का मसला ही नहीं है। ये जो पैसे आए थे वो डिक्लेरेशन में शो नहीं किए गए थे इलेक्शन कमीशन में। ये वो वाला केस था। अपील ऐसी होनी थी, अगर हाई कोर्ट में नहीं फिर सुप्रीम कोर्ट में अपील, इनके पास अपील की गुंजाइश है। फैसले के ऊपर तबसरा फिरदौस आशिक एवान, शाहबाज शरीफ साहब, ये हमारे जो भी सबने सब देखें उनकी तनकीद बनती है, फैसले पे तनकीद बनती है। कोर्ट पे हमला तो नहीं बनता ना, जो हुआ था रेलेवेंट कोर्ट में। मैं समझता हूँ कि हुमायूं दिलावर वाला फैसला इनके फेवर में गया है और उनकी पूरी डिटेल पढ़ेंगे ना उस फैसले की, उसमें बहुत सारी चीज़ें। और अभी काशिफ जो एक बात कह रहे थे बिल्कुल सही है कि जब अब इसी अदालत में अब इसकी हेयरिंग शुरू होगी, उसमें हक के दिफा भी हो जाएगा, फिर आप सारी चीज़ें ले आए। लेकिन जो भट्ट साहब एक बात कह रहे हैं ये सबके लिए होना चाहिए, बिल्कुल सही कहा भट्ट साहब ने कि इसी तरह जो कोर्ट ऑफ लॉ है ना कि जी अपील का हक भी होना चाहिए हर एक के पास। अपीलेट कोर्ट ही ना सुने खुद सारी की सारी चीजें। और यही बात आज फिरदौस आशिक एवान ने भी कही है। सिस्टम जो है सिस्टम को आप बिल्कुल उसी तरह चलने दें जैसे से, तो फिर आप मुदाखलत छोड़ दें। कमजोर और ताकतवर के लिए इंसाफ का निजाम एक जैसा होना चाहिए। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो क्या प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट अदलिया के काम में मुदाखलत की कोशिश है, इस पर आज समाअत हुई है। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आज सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त पर समाअत हुई, जिसमें चीफ जस्टिस ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से अदलिया में मुदाखलत की कोशिश की गई है। इस पर मुनव्वर आपका मौक़िफ़ क्या है, क्या ऐसा ही है? शुमाइला, मैं यहाँ पे ना ये जो आपका पहला क्वेश्चन था और ये मौजूदा क्वेश्चन है ना, उसके हवाले से माजी का एक वाक़या अगर आपकी इजाज़त हो तो शेयर कर देता हूँ जी। यहाँ पे लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस ख्वाजा शरीफ साहब हुआ करते थे। उनके एक जूनियर वकील, उनकी हालत बहुत पतली थी, माली हालत बहुत पतली थी, तो वो एक दिन एक ऐसे केस में वो ज़मानत की एप्लीकेशन लेके पहुंच गए जिसमें ज़मानत मुमकिन ही नहीं थी और ना ही उनके पास कोई दलाइल थे। ख्वाजा साहब ने अपने शागिर्द को देखा और उनसे पूछा, हाँ मिस्टर, ऑन व्हाट ग्राउंड डू यू आर यू सीकिंग बेल? उन्होंने कहा सर तरलामिंत ग्राउंड। और जज साहब ने तरलामिंत ग्राउंड के ऊपर वो उसको बेल ग्रांट की और इतना मुफस्सल फैसला लिखा बेल ग्रांट करने के हवाले से कि वो सुप्रीम कोर्ट तक जाके भी उसकी बेल कैंसिल नहीं हो सकी। तो यहाँ पे जो चेयरमैन पीटीआई के वकील थे वो तरलामिंत ग्राउंड के ऊपर बैठे हुए थे और उनको बेल ग्रांट हो गई। और दूसरा, अब ये तरलामिंत ग्राउंड का जो इख्तियार है वो मेरा ख्याल है आला अदलिया इसको छोड़ना नहीं चाहती कि अगर वो किसी एक फैसले में वो अपनी मर्जी कर बैठे हैं कानून से हट के, या उसकी तशरीह ऐसी कर दी है कि जिसका मुल्ज़म या मुद्दई जिसको वो फ़ायदा देना चाह रहे हैं उसको फ़ायदा मिल जाए और वो उसकी जो विक्टिम है उसकी दादरसी ना हो सके। तो ये वाला इख्तियार वो अदलिया अगर छोड़ने के लिए तैयार नहीं है तो ये ज़्यादा अरसा इंसाफ की ये बात नहीं कर सकेंगे। अल्टीमेटली कल को इनको भी किसी अदालत में पेश होना पड़ सकता है, जैसे कि आजकल एक साबिक चीफ जस्टिस अदालत में पेश हुए और वो इस मामले में अदालत की सपोर्ट चाह रहे हैं कि भी उनकी मदद की जाए। तो कल को इनमें से भी किसी जज को अदालत में आना पड़ सकता है। तो वो रिव्यू की ऑप्शन जो दी थी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में, तो वो उसमें वो अपनी हद तक न समझे। जो अदलिया ने जो भी इख्तियारात हासिल किए हैं वो इस पार्लियामेंट ने दिए, और ये मेरे दोस्त फरहान साहब बड़ी शुद्ध के साथ ये बात करते हैं कि पार्लियामेंट इज अथॉरिटी और इसमें किसी की कोई अपोजिशन नहीं है। पार्लियामेंट ने ये इख्तियार दिए थे और पार्लियामेंट अगर उसको
ریویو کرنے کا بھی اختیار دے رہی ہے تو عدلیہ کو اس کو مان لینا چاہیے، اس میں خام خواہ ضد نہیں کرنی چاہیے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ امتیاز صاحب، پی ڈی ایم حکومت نے آئینی ترمیم کر کے عدلیہ کے اختیار میں مداخلت کی؟ یہ لیجسلیشن ہوئی تھی، اور دیکھیں یہ بھی ریکارڈ پر ہے نا کہ جب یہ بل بنا بھی نہیں تھا، پریزیڈنٹ کے سائن بھی نہیں ہوئے تھے، اس سے پہلے روک دیا گیا تھا۔ آئی تھنک یہی تھا، اگر نہیں ہے تو میں اس میں معذرت خواہوں کہ اس کے اوپر عمل درآمد روک دیا تھا۔ یہ بھی کہاں پروسیڈنگ یہ کہاں ملتی ہے نظیر، کہاں ملتی ہے اس کی مثال کہ ابھی تک جو قانون بنا ہی نہیں تھا اس کے اوپر عمل درآمد روک دیا گیا تھا اور ساری چیزیں کر کے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو نیب والے معاملات میں گئے نا، اس کے مین اصل بینیفیشری یہ خود ہے چیئرمین پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی کے کئی لوگ ہیں اس امینڈمنٹ کے۔ یہ جو نیب یہ سارا اب آگے نیب والا بھی جو ہے، لیکن یہ ہم ابھی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل والی بات کر رہے ہیں، تو پھر اس میں 18ویں ترمیم میں اگر آصف زرداری اس وقت کے پریزیڈنٹ نے اپنے سارے اختیارات جو کہ انہیں اسمبلی ڈیزالو کرنے سمیت کئی اختیارات انہوں نے وڈرا کیے تھے، اور ابھی جیسے منور بٹ صاحب فرما رہے ہیں بالکل صحیح ہے کہ دیکھیں آپ اپنے اختیارات، اگر نصر ثانی والی بات آ رہی ہے اور ریویو والی بات آ رہی ہے، تو اگر اس میں کر دیں تو کیس تو آپ ہی کے پاس آنا ہے نا، سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جو اپلیٹ کورٹ ہے اس کے علاوہ تو کوئی نہیں جانا۔ اگر اس کو منو ان تسلیم کر لیا جائے، پروسیجر ایکٹ کو پوری طرح تسلیم کر لیا جائے، تب بھی فیصلے کے لیے آنا اسی عدالت کے اندر ہے۔ اب یہ کس بات کی ہو گئی؟ اگر اس بات کو تسلیم کیا جائے، ہم نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا، تو بھائی نظر ثانی تو جس پارلیمنٹ نے اس کو منظور کیا تھا، پھر نظر ثانی کے لیے اسی کے پاس جانا چاہیے۔ اب تو وہ نہیں ہے پارلیمنٹ، پھر اسی کے پاس پارلیمنٹ کے پاس جانا چاہیے تھا۔ تو یعنی نظر ثانی کے لیے میں تو اپنے اختیارات کے وڈرا ہونے کو تیار نہیں ہوں، لیکن دوسرے کا اختیار میں نے چھین لیا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں جب خود آتا ہے نا، جب ہم بار بار مثال دیتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ جب ان سے کرتے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ تو خاموش ہیں، آپ ان کے صاحبزادے نے کھڑے ہو کے جواب دیا سارا، کیونکہ وہ فریق تھے، فریق آ گئے تھے، آپ نے جواب نہیں دیا، ان کے صاحبزادے نے اٹھ کے جواب دیا۔ تو یہاں تو آپ خود ہی فریق بن گئے، یہاں تو آپ خود فریق بن گئے۔ اور میں بار بار ایک بات کہتا ہوں، سینٹ کے چیئرمین کا جب معاملہ ہو رہا تھا، مظفر شاہ صاحب چیئر کر رہے تھے، یوسف رضا گیلانی صادق سنجانی کا معاملہ آیا تو اس میں ان کی رولنگ موجود ہے۔ انہوں نے کہا جی اسپیکر کی اور چیئرمین کی رولنگ تو کوئی کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتی۔ تو یہ لیجسلیشن ہوئی ہے، یہ ود رولنگ آف دا اسپیکر ہوئی ہے، انہوں نے اسپیکر نے رولنگ دی ہے، اور انہوں نے آئیز اور نوز پوچھ کے رولنگ دی ہے۔ تو اس میں تمام چیزوں میں احتیاط کی جانی چاہیے۔ دیکھیں سپریم کورٹ ہمارا بہت معزز بڑا ادارہ ہے، لیکن 136ویں نمبر پہ ہیں بھائی، ہم 133ویں نمبر پر ہیں پوری دنیا میں انصاف کے مرحلے میں۔ انصاف ہونا چاہیے، فیصلے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے ہاں زیادہ تر فیصلے ہو رہے ہیں، انصاف نہیں ہو رہا۔ انصاف کے تقاضے بالکل ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، اس میں آپ رائٹ رانگ، رائٹ اور لیفٹ نہیں دیکھتے، نہ بیک میرر میں دیکھتے ہیں کہ کون ہے، نہ گڈ ٹو سی یو ہوتا ہے۔ جیسے کاشف نے ہمیں کہا تو میں ڈر گیا تھا کہ پتہ نہیں ہمارا کون سا کیس اس کے سامنے آ گیا ہے اور یہ ہمیں گڈ ٹو سی یو کہہ رہا ہے۔ تو ہمارا یہی کہنا ہے کہ اس میں کہ اگر کہیں آپ کا ہو رہا ہے، آئے گا اسی سپریم کورٹ میں، آئے گا اسی ہائی کورٹ کے اندر فیصلہ۔ اگر نظر ثانی نہیں، اگر اپیل کا رائٹ بھی مل جاتا ہے کسی کو تو کوئی نہیں ہے۔ جو منور بٹ صاحب نے بات کی وہ خود ان کو بھی سوچنا چاہیے جو اپیل میں گئے ہوئے، کہ جناب آپ نے بھی اس میں آ جانا ہے جیسے بھی آئے ہوئے۔ صحیح ہے۔ اس پر کاشف آپ کیا سمجھتے ہیں، مداخلت ہے یا نہیں؟ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم بیٹھ کے ایک بات طے کر لیں اس ملک کی بقا کے لیے، اس ملک کی خوشحالی کے لیے، کہ کس کی اتھارٹی کتنے نمبر پہ ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ پارلیمان سپریم ہے، آئین پاکستان سپریم ہے، اور اس کے تابع تمام ادارے ہیں۔ تو جب سارے ادارے اس کے تابع ہیں تو پھر کیا سارے ادارے آئین کو سپریم مان کے اس کے اندر اپنا کام کر رہے ہیں؟ میں تواتر سے یہ بات کہتا ہوں کہ یہاں ہر کوئی اپنی حدود و قیود سے باہر نکل کے کام کر رہا ہے، اور جس طرح جب چاہتا ہے وہ کسی کلاس کو کسی کے ساتھ ملا کے کام شروع کر دیتا ہے۔ دیکھیں اگر آپ دیکھیں پارلیمان نے ایک قانون سازی کی، پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پہ کی یا ریویو آرڈرز پہ کی، اس کے ایکٹ کے اوپر اٹارنی جنرل صاحب نے جو وہاں پہ بیانات دیے، کیا اٹارنی جنرل صاحب نے پارلیمان کو اور حکومت کو یہ بتایا کہ میں نے وہاں پہ یہ بیان دیا، اس کو ریویو کر لیا جائے؟ اب ایشو یہ ہے کہ ہم یہاں پہ پسند کی بنیاد پہ قانون سازی کرتے ہیں۔
हम यहाँ पे दूरदर्श चीजों की बुनियाद पे कानून साजी करते हैं। हम यहाँ पे इस बुनियाद पे कानून साजी करने को तैयार ही नहीं कि इस मुल्क की फंडामेंटल चीजों को ठीक करना है या एड्रेस करना है। इसी तरह ये हमारी बदकिस्मती है कि अदलिया में भी जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं उनको भी हदवे तनकीद बनाया जा रहा है गुड टू सी यू के मामले के ऊपर या एक पार्टी के साथ एफिलिएटेड होने के मामले के ऊपर। इसी तरह जो रिटायर्ड हो गए चीफ जस्टिस साहब उनके ऊपर उन्होंने अपनी एक पसंद नापसंद की बुनियाद पर काम चलाया। मैं तो सिर्फ एक बात जानता हूं कि जज छोटी अदालत का हो या बड़ी अदालत का हो, उसका जो भी फैसला है वो उसकी गर्दन पे उसका बार है, दुनिया में भी आखिरत में भी। क्या हम इस इंटेंशन के साथ बैठ के चीजों के साथ इंसाफ का तकाजा पूरा कर रहे हैं? अगर हम नहीं कर रहे और हमारे अंदर ये बात मौजूद है कि हमने अपने मुखालफिन को पिछाड़ना है और अपने हिमायती को ऊपर लेके आना है, तो याद रखिए यहाँ पे शायद आप ओहदे के जोर पे, कानून की इंटरप्रिटेशन के जोर पे, आइन के जोर पे, पार्लिमान के जोर पे, हुकूमत के जोर पे या किसी और जोर पे आप कर जाएंगे, लेकिन जजमेंट डे वाले दिन जिस वक्त ये जजमेंट डे लगेगा उस वक्त वहां पे ना पार्लिमान सुप्रीम होगा, ना आइन सुप्रीम होगा, ना कुछ और होगा। वहां पे सिर्फ एक बात होगी, आपने इंसाफ किया, आपके फैसले से किसी की जान माल इज्जत आबरू के ऊपर हरफ तो नहीं आया, आपकी कानून साजी पे हरफ तो नहीं आया, आपके अमल से हरफ तो नहीं आया। यहाँ तो मसला और है, यहाँ पे जुल्म ये है कि अगर हाई कोर्ट ने सजा मुअत्तल कर दी तो लाडले के ताने मिलना शुरू हो गए और ये ताने मिले कि गुड टू सी यू हाई कोर्ट में पहुंच गया। खुदा को माने, इसी अदलिया से आप बरी हुए, इसी अदलिया पे आपने हमला करवाया, इसी अदलिया के ऊपर आपने कॉल्स करके फैसले लिए। उस वक्त ये अदलिया ये हर चीज ठीक थी, और अगर ये अदलिया किसी और को इंसाफ देने की कोशिश करे तो आप उसको लाडले के तानाज़नी शुरू कर देते हैं। ये कौन से रवैये हैं भाई? आप मुल्क के हुक्मरान हैं, आप हुक्मरानी यहाँ करते हैं, इलाज बाहर करवाते हैं, फिर वहां से बैठ के आप तानाज़नी करते हैं। ये कौन से रवैये हैं? अगर एक तरफ के रवैये के ऊपर इख्तिलाफ है तो दूसरी तरफ के रवैयों पे भी हमें बात करनी चाहिए कि हमने अपने अपने रवैयों को दुरुस्त करना है इस मुल्क की खातिर, इस कौम की खातिर। हम ये करने को तैयार नहीं है। अब तीसरी बात यह कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज आज की प्रोसीडिंग में जो मैं समझता हूँ है, बाकी सब वो जो भी बातें हैं, मैं ये समझता हूँ कि चीफ जस्टिस साहब ने ये बात क्लियर कर दी कि 3 रुकनी बेंच ही नैब की तरामीम को सुनेगा। अब आप मुझे बताइए, नैब की तरामीम के ऊपर कानून साजी पीडीएम ने की, उसका बेनिफिशियरी तहरीक इंसाफ हो या पीपल्स पार्टी हो, ठीक है। यहाँ पे तो जुल्म ये है शुमाइला कि आप 25 दिन पहले, 14 अगस्त से आज 28-29 अगस्त में बैठे, 15 दिन पहले, 20 दिन पहले, महीना पहले आप कानून साजी करके गए कि भाई मर्दमशुमारी की। आज आप कहते हैं कि नहीं 90 दिन में इलेक्शन कराएं। क्यों ये जरूरत पड़ी? मैं सिर्फ 1 मिनट में आपको बता दूं। उसकी वजह यह है कि अब पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUIF इनकी दी हुई लिस्टों के ऊपर निगरान वुज़रा नहीं लगे। अब दूसरी बात यह कि इनके नाम स्टॉप लिस्ट में आना शुरू हो गए। अब आपको 90 दिन के इलेक्शन याद आ गए। खुदा को माने यार कि अवाम को सही बात तो बताएं कि हमसे वहां जगह पे गलती हुई, वहां पे गलती को दुरुस्त करना है। ये कोई बात नहीं करेगा, तानाज़नी करके पॉइंट स्कोरिंग करेंगे। ठीक है, ठीक है। एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अब अहम तरीन अवामी एहतजाज की बात करेंगे। बिजली के बिलों में इजाफे और जो टैक्सेस हैं उसके खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए हैं और आवाम को किस तरह से रिलीफ फराहम किया जा सकता है। विफाकी काबीना का इजलास भी हुआ लेकिन कोई खातिर खा फैसला नहीं हो सका। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बात करेंगे ख़तरनाक महंगाई की, और इस महंगाई में सोने पर सुहागा ये है कि बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफा कर दिया गया है, जिसको लेकर अवाम सड़कों पर हैं, एहतजाज कर रहे हैं। निगरान हुकूमत की कोशिश तो है कि आवाम को किसी न किसी तरह से रिलीफ फराहम किया जाए, लेकिन ऐसा मुमकिन हो नहीं पा रहा है। आज विफाकी काबीना का इजलास भी इस हवाले से हुआ था और 8 निकाती एजेंडा भी पेश किया गया था। लेकिन अब मसला ये आ रहा है कि IMF से इजाज़त लेना क्या ज़रूरी है? उसके बगैर आवाम को रिलीफ नहीं मिल सकता। इम्तियाज़ साहब, आपसे ये सवाल है। देखिए, इस पे एक डिटेल गुफ्तगू होने की भी ज़रूरत है, और जो स्टैंडिंग कमेटी में, बल्कि मैं काशिफ से गुजारिश करूंगा कि अगर वहाँ पे जो अबड़ो साहब एक बात फरमा रहे थे कि IPPs के जो एग्रीमेंट है मिल गए, अगर किसी तरह हमें मिल सके, और मैंने दोस्तों को इस पे बात की है, को इंशाल्लाह वो लेके इस पर हम डिटेल बात करेंगे। देखिए शुमाइला, दुनिया का, पाकिस्तान का और दुनिया का
मुरव्वजा कानून ये कहता है कोई ऐसा एग्रीमेंट जो नेचर के, लॉ ऑफ लैंड और इंटरनेशनल लॉ के अगर किसी अगेंस्ट हुआ है और सेंसलेस कोई एग्रीमेंट है तो वो रिव्यू हो सकता है। हमारे यहाँ जो ब्यूरोक्रेसी में बैठे हैं उन्होंने एग्रीमेंट के झांसों में ऐसा जकड़ा हुआ है हुक्मरानों को भी, और ख़ुद अपने 8 से 10 लोगों ने जिन्होंने गड़बड़ की है। देखिए बिल्कुल हो सकता है IMF से आपको परमिशन लें, लेकिन बगैर परमिशन के भी हो सकता है। पाकिस्तान में पीक आवर्स में कहा जाता है 27 से 28 हज़ार मेगावाट की ज़रूरत होती है, बहुत पीक टाइम हो जब भी, और जबकि बहुत सारे इंडस्ट्रियल जो इंडस्ट्री हैं वो अपने तौर पे खुद जनरेट कर रही हैं। लेकिन जो ये IPPs हैं, आई थिंक के 67 या 75 के करीब IPPs हैं जो एग्रीमेंट किए गए और सबसे डॉलर्स के अंदर वो, और ये वो कितनी कैपेसिटी इसके अंदर है कि वो 38 to 41,000 मेगावाट देते हैं। आप जैसे मैंने कल कहा था आप यूज़ करें ना करें हुकूमत पाकिस्तान को देनी है, तो ये FSC चार्ज तो वैसे ही ख़त्म हो सकता है कि हुकूमत पाकिस्तान कुछ नहीं करे। ये अनवारुल हक काकड़ मोस्ट यानी पावरफुल है, इनके पास तमाम मैंडेट है। जैसे किसी ज़माने में PTI के चेयरमैन की हुकूमत को तमाम जो ताकतवर कॉरिडोर थे उनकी सपोर्ट हासिल थी, अनवारुल हक काकड़ को है। तो ये IPPs के ऊपर लागू करें, इनसे पूरी स्ट्रेंथ के साथ लें, क्योंकि उसको फ्यूल सस्ता फ्यूल देते हैं, सब्सिडाइज फ्यूल देते हैं उन IPPs को, और उसके अगेंस्ट इन्हें 40 या 41,000 जो है मेगावाट लेना, क्योंकि वो पैसे पे किए जाते हैं। तो FSC तो वैसे ख़त्म हो सकता है, फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज, कि आप ये पाबंदी लगा देता तमाम तकसीम कार कंपनीज को कि कोई अपना आप फ्यूल चार्ज कैसे आप वसूल करते हैं, वो सारी की सारी सप्लाई हो, और टोटल ये सप्लाई लोगों को अभी कहें जो अपने शिफ्ट हो गए हुए, जो मुख्तलिफ जनरेटर पे शिफ्ट हुए सब है, उनसे कहें कि आप ये तमाम बिजली फराम करें और ये बिजली यूज़ करें, यूटिलाइज करें जो पाकिस्तान की है। सिर्फ इसके अंदर जो हमारे पावर सेक्टर के लोग हैं, एनर्जी सेक्टर के, और ये वापडा जैसे हाथी के जो मुलाजिम हैं, वो ये कहते हैं कि हमारा सिस्टम, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इस काबिल नहीं है कि पूरी की पूरी बिजली हम उनसे ले सकें। इसका भी हल हो सकता है, इसका भी हल ये हो सकता है कि अनवारुल हक काकड़ साहब को चाहिए बिजनेस कम्युनिटी, जो साइट एरियाज़ की जो साइट एसोसिएशंस हैं उनको बुलाएं, उनसे कहें कि IPPs एक जगह नहीं है, IPPs फैले हुए हर तरफ, और ये जब शुगर बनती है तो शुगर मिल से भी खरीदी जाती है बिजली। उन जो लोकल इन्वेस्टर है उससे कहें कि अगर जहाँ जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर में झोल है कोई तो उसको फिल करें, और उस रेट के ऊपर वो सारी चीज़ें पूरी तरह, अच्छा उसमें बिजली की कीमत में कमी नहीं आएगी, बिजली की कीमत, लेकिन वो पैसा जो 11 हज़ार मेगावाट का इस्तेमाल किए बगैर हुकूमत पाकिस्तान उन IPPs को पे कर रही है, वो कम से कम इन इन्वेस्टर सरमायाकारों की तरफ से निकल आएगा, इससे भी अरबों रुपए का फर्क पड़ेगा। और एक सिर्फ शुमाइला के IPPs के जो भी एग्रीमेंट है रिव्यू होने चाहिए, क्योंकि इनमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आई, सब झूठ बोल के इन्होंने एग्रीमेंट कराए, इस बुनियाद के ऊपर रिव्यू होने चाहिए। ठीक है काशिफ, आपका क्या इस पर मौक़िफ़ है? आवाम को रिलीफ देने के लिए क्या IMF की जो इजाज़त है वो ज़रूरी है? शुमाइला, मैं सिर्फ आपको 2-3 बातें याद करवाना चाहता हूँ। PDM की हुकूमत हुआ करती थी, वज़ीर ख़ारजा बिलावल साहब हुआ करते थे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हुआ करते थे, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार साहब हुआ करते थे, और एक वक्त आया कि इन तमाम ने शादियाने बजाए मुबारकबादें एक दूसरे को दी, बगलगीर हो गए और कहा कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह नाक की लकीरें निकलवाने के बाद IMF से हमारा एग्रीमेंट हो गया। याद है सबको? अब ये एग्रीमेंट जब हुआ, उस एग्रीमेंट में लिखा गया कि आपने ये इक़दाम करने हैं। अब जब आपने वो लिख के दे दिए एग्रीमेंट में मामलात, और आपने कहा पेट्रोल सब्सिडी कम, बिजली सब्सिडी ख़त्म, गैस ख़त्म, अशिया खुर्दनोशी ख़त्म, तो अब आप मुझे बताएं, अनवारुल हक काकड़ साहब जितने मर्जी ताकतवर हो, उन्होंने अभी 3 महीने बाद फिर $अरब डॉलर लेना है, वो कैसे इसमें आगे पीछे कर सकते हैं? क्यों करेंगे वो? क्यों वो अपने आप को खराब करेंगे? एग्रीमेंट तो पहले तहरीक इंसाफ के एग्रीमेंट को PDM ने नहीं माना, PDM के एग्रीमेंट को काकड़ साहब रूल आउट कर दें, तो उसके बाद IMF हमें कुछ देना छोड़ दे। मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये है कि हम खुले दिल से तस्लीम करें
کہ وہ جو PDM کی حکومت ہوا کرتی تھی, وہ جو لابنگ ہوا کرتی تھی, وہ جو ترلے ہوا کرتے تھے, اور اس کے بعد جو IMF نے ہمیں پیسے دیے, اس کا ثمر یہ ہے کہ یہ بجلی کے بل آ گئے. اس کا ثمر انشاءاللہ اگلے مہینے بھی جاری رہے گا. انوار اللہ کاکڑ صاحب نے تو بڑے کاشف بتایا گیا ہے کہ 2 روپے 7 پیسے اور اضافے کا خدشہ ہے. پھر سوچیں کہاں جائیں گے حالات. دیکھیں جو جس قائمہ کمیٹی کی بات امتیاز صاحب کر رہے ہیں, ان کا ماننا تو یہ ہے کہ شاید 90 روپے کا یونٹ چلا جائے. تو ہم تو صرف یہی کر سکتے ہیں, نگران حکومت تو کر سکتے ہیں, قسطیں کروا لیں, 2 نہیں تو 4 کروا لیں, اور پھر لگ جائیں پیچھے جیسے ماضی میں قسطیں ہوئی تھی, اور پھر ایک نیا وبال آ جائے. یار یہ دیکھیں یہ حقیقت کیا ہے. حقیقت یہ ہے ان کی جائیدادیں ریلیز ہو گئیں, ان کے مقدمات ختم ہو گئے, ان کی تمام چیزیں صحیح ہو گئیں. اب وہ ماشاءاللہ روبہ صحت ہے اور علاج باہر کے ملک کروا رہے ہیں. نگران حکومت یہاں پہ کام کر رہی ہے, پھر وہ آئیں گے الیکشن لڑ کے اور اس ملک کی معیشت کو ڈگر پہ ڈالیں گے. یہ وہ حقائق ہیں جس کو یہ چاہتے ہوئے بھی جھٹلا نہیں سکتے. یہ معاہدے یہ کر کے گئے ہوئے ہیں. ان معاہدوں پہ یہ ساری زندگی اس معاہدے پہ جواب دیں گے. اب میرے بھائی کو اعتراض ہوگا کہ بھائی آپ تحریک انصاف کی بات نہیں کرتے. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں, نااہل تھے, تکبر میں تھے, جیل میں پڑے ہوئے, تتر بتر ہوئے ہوئے, انہی کو تو ریپلیس کیا تھا اس شاندار سروس نے. یہ شاندار تجربہ کار لوگوں کی سروس نے ریپلیس کیا تھا. اب آپ مجھے بتائیں کہ ان سے کون پوچھے گا. آئے میدان میں. اب کہتے ہیں جی نون لیگ بجلی مہنگی کر گئی, وہ کہے گا فضل الرحمان کر گئی. میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ الیکشن قریب آنے دیں, یہ ایک دوسرے کے اوپر الزام رکھیں گے. نکال لیجئے, ریکارڈنگ آپ کے پاس موجود ہوگی. یہ ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرائیں گے. لیکن یہ سارے بغض تحریک انصاف میں اکٹھے تھے, وہ جیل چلے گئے, اب یہ ایک دوسرے کے سامنے دستوں گربا ہوں گے. صحیح ہے. اچھا منور آپ ذرا ہمیں یہ بتائیے گا کہ اب جیسے کہ کاشف کہہ رہے ہیں کہ معاہدے میں ہم نے لکھ کے دے دیا ہے کہ یہ اقدامات اٹھائے جائیں گے, کیا اس پہ نظر ثانی ہو سکتی ہے؟ اور اگر نہیں تو پھر تو بجلی اور مہنگی ہوگی, مطلب حالات بہتری کی طرف نہیں جائیں گے کیا؟ جی بالکل. یہ ابھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ نظر ثانی کی گنجائش موجود ہے. یہ مفتاح اسماعیل صاحب کا ایک کلپ چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ, جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ IMF سے معاہدہ کرنے کے بعد بھی آپ کسی چیزوں کو ری نیگوشیٹ کر سکتے ہیں, اور اگر پبلک کو ریلیف دینا مقصود ہو تو اس پہ بات ہو سکتی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ جتنے پیسے آپ اس مد سے آپ کو لاس ہو رہا ہوگا, اس کو آپ نے کسی دوسری مد میں جا کے کور کرنا ہوگا. تو یہاں پہ بالکل صحیح. تو یہاں پہ جب آپ IMF سے بات کریں گے اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ, بجلی کی پرائس کے اوپر بات کریں گے, تو سب سے پہلے آپ ان کو بتائیں جی کہ اتنا ہمارا لائن لاسز ہو رہا تھا یا اتنی بجلی چوری ہو رہی تھی, اس کی ویلیو یہ ہے, ہم نے یہ اس کو ہم نے کنٹرول کر لیا. اتنی بجلی ہم فری یونٹ دے رہے تھے, وہ یونٹ ہم نے فری دینے بند کر دیے, اس سے یہ ریونیو ہمارا یہ بچ گیا. اور اتنے ٹیکسز جو ہم نے یہ بلا وجہ کے لگائے ہوئے تھے دوسرے ادارے, ریڈیو پاکستان اور TV چلانے کے لیے, ہم نے وہ والا بھی ٹیکس اس کو مائنس کر دیا. تو اس سے الٹیمیٹلی ابھی 25 سے 30% کے قریب جو بجلی کا بل ہے اس میں ٹیکسز لگے ہوئے, تو یہ کم از کم 10-15% ٹیکس تو اسی طرح ہی اٹھ جائیں گے. لیکن یہ ہے کہ حکومت کو کسی دوسری مد میں جا کے یہ IMF کو بتانا پڑے گا کہ جتنا لاس یہاں پہ ٹیکسز کی وصولی میں یہاں پہ ہوگا, ہم اس کو دوسرے طریقے سے مینیج کر لیں گے, تو یہ پھر عوام کو ریلیف مل سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کیا حکومت, نگران حکومت یہ کام کرنا پسند کرے گی؟ بجلی سستی کر, شمائلہ بٹ صاحب کے بقول بجلی سستی کر دو اور اشیاء خود و نوش مہنگی کر دو. بھائی یہ ٹیکسز سارے PDM کی حکومت کو نظر آ رہے تھے, وہ چلا جاتی, وہ ختم کر جاتی, کیوں نہیں کر کے گئی؟ ٹھیک ہے. دیکھیں شمائلہ, ایک جو ہے اختیار جو ہے جاتے جاتے ایک فائنینشل اختیار کیئرٹیکر گورنمنٹ کو ملا تھا, اس کے اوپر جو مفتاح اسماعیل والا جو ایک فارمولا ہے نا, 3000 روپے جو شاپ کا تھا, اس کو نظر ثانی کیا جانا چاہیے, آرڈیننس سے لاگو کرنا چاہیے. اس سے 1 سے 1.5 کروڑ لوگوں پہ یہ ان کی شاپ سے آئے گا, اور وہ خود بھی 3000 روپے دے کر بھی 10-15 ہزار سے بچ جائیں گے. ٹھیک ہے کاشف وقت ذرا کم ہے, جلدی بات. ایک جملہ, مفتاح اسماعیل صاحب وہی شخصیت ہے جس وقت اسحاق ڈار صاحب معاہدہ کر رہے تھے تو انہوں نے یہ تجاویز دی, تو اسحاق ڈار صاحب نے بڑے تکبرانہ لہجے میں کہا تھا میں 35 سال سے IMF کو ڈیل کر رہا ہوں, مجھے کوئی نہ سکھائے. یہ تکبر ہے جو سامنے آ رہا ہے عوام کے اوپر. اسحاق ڈار کا تکبر ہی ان کو بھی اور ملک کے فائنانس کے پرابلم لے کر بیٹھا ہے. ٹھیک ہے.
मैं आप तीनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और कोई ना कोई फार्मूला इस्तेमाल करते हुए यकीनन बिजली की कीमतों में कमी की जा सकती है और आवाम का यही मुतालबा है, इसीलिए आवाम सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।